मस्जिद है, क्या नचवा रहे हैं? क्या अल्लाह रसूल का डर नहीं है आपके सीने में? तैको अल्लाह रसूल का डर नहीं है? मरने के बाद हिसाब देना कि नहीं भाई आपको काम का? मजाक तमाशा आदमी बना। दीन पर चलने के लिए कोई तैयार ही नहीं है। अगर मौलाना कुछ बोल दिए, हटा मौलाना, वो कहाँ के मौलाना आ गया? यही सब करने के लिए सब सही है। आज आपका कोई निकाह नहीं पढ़ाएगा तो कैसे आप निकाह पढ़वाइएगा? कौन निकाह पढ़ाएगा? अभी भी यहाँ निकाह सुन्नत रसूल अदा करने के लिए आए हुए ऑर्केस्ट्रा बज रहा है। क्या आप तो इमाम हैं? आप तो इमाम रह चुके हैं ना। आपकी वजह से हम लोगों को शर्म से डूबना पड़ रहा है। लोग हम लोग को हंस रहा है कि एक मौलाना है, उसके खेती में ऑर्केस्ट्रा आ रहा है। क्या मौलाना की इज्जत रह जाएगी? ये सबक है आप लोगों के लिए। नौजवान से तो सोचता है हम हंस लिए, और कल यही लोग ऑर्केस्ट्रा लेके जाएगा, बाप को कहेगा, बहनोई को कहेगा, बहनोई की तरफ से आया है, यही कर हम घर के गार्जियन हम है, बहनोई हमारा ऑर्केस्ट्रा बांध देगा, वो हमारा मालिक हो जाएगा। बहनोई की इज्जत अपनी जगह है, दामाद की इज्जत अपनी जगह है। शरीयत की जहाँ बात आ जाएगी वहाँ किसी की इज्जत नहीं है। आप शरीयत के दायरे में रहिए, आपका जूता हम सब उठा के रखने के लिए तैयार है। क्या शुरू कर दिया जाए? बोलिए क्या शुरू किया जाए? जो है आगे बढ़ाया जाए। कहाँ तो बंद हो ही रहा है ये नहीं? क्या आप लोग बंद कराने के लिए? बंद करवाइए ना, हम लोग तो हम बंद करवाएंगे जाके। गाँव वाला ना बंद कराएगा, गाँव वाला लेके आया, ऐसे गाँव वाला बंद कराएगा? तमाशा बना के रखे हुए हैं। तो नाज़रीन कराम, आप लोगों ने वीडियो को देख लिया होगा कि एक इमाम साहब ने निकाह पढ़ाने से इनकार किया, और किस वजह से किया कि एक जब शादी का वक्त आया एक घर में, तो उसमें गाने बाजी की गई, रंडियां वगैरह नचाई गई, और जब बारात को लेकर आया गया तब भी गाने बाजी का जो है खूब वहाँ पर चर्चा रहा। तो इमाम साहब ने निकाह पढ़ाने से इनकार किया। माशाअल्लाह बहुत ही अच्छा किया। मैं आपको एक बात बताऊं, अल्लाह तबारक व तआला कलाम पाक में इरशाद फरमाता है, व इज़ा अनअमना अलल इंसानी अअरद व नअ बिजानिबी व इज़ा मस्सहु शर्रु फज़ु दुआइन अरीद। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि जब हम किसी बंदे पर एहसान करें तो वो मुंह फेर लेता है और अपनी तरफ दूर हट जाता है। जब उसे कोई तकलीफ़ पहुंचती है तो बहुत लंबी लंबी चौड़ी चौड़ी दुआएं मांगना शुरू कर देता है। और मैं आपको एक बात बताऊं, बेटा अल्लाह तबारक व तआला की नेमत है और बेटी अल्लाह की रहमत है। आज के दौर में क्या देखा जाता है कि जब इंसान के घर में जो है परेशानियां आती हैं, तकलीफ़ें आती हैं, तभी उसे अल्लाह तबारक व तआला की याद आती है, तभी उसे जो है दीन की याद आती है। लेकिन जब इंसानों के घरों में शादियां आती हैं और जो है कोई फंक्शन वगैरह होता है, उस चीज़ का माहौल होता है, तब वो अल्लाह तबारक व तआला को बिल्कुल भूल जाता है, और ये कुफ़ार का तरीक़ा है। मैंने जो अभी आयत पढ़ी, अल्लाह फरमाता कि जब हम किसी बंदे पर एहसान करें तो वो मुंह फेर लेता है और अपनी तरफ दूर हट जाता है। पहले के कुफ़ारे मक्का जो थे वो क्या करते थे, जब उन्हें कोई यानी अल्लाह तबारक व तआला उन पर कोई एहसान करता तो वो क्या करते थे, कहते थे कि ये जो हम पे एहसान हुआ है, जो हम पे दौलत आई है, पैसे आए हैं, ये सब हमारी मेहनत से हैं, इसमें रब तबारक व तआला का कुछ भी नहीं है कि उसने हमको नेमत दी। लेकिन वही फरमाते हैं कि जब अल्लाह तबारक व तआला उन पर कोई परेशानी भेजे, उन्हें कोई तबीयत ख़राब होती है, घर में कोई तंगदस्ती का माहौल होता, तब वो रब तबारक व तआला के सामने लंबी लंबी और चौड़ी चौड़ी दुआएं मांगना शुरू कर देते थे कि या अल्लाह हमारे घर में परेशानी है। यानी उन्हें जो परेशानी अल्लाह तबारक व तआला की याद आती थी, परेशानी के वक्त में ही उनको अल्लाह तबारक व तआला की याद आती थी। लेकिन आज का हमारा यही हाल बन गया है कि आज के दौर में इंसान को जो दीन की और अल्लाह तबारक व तआला की याद आती है, परेशानी के वक्त में आती है। जब इंसान के घर में शादियां हों और अगर कोई मना कर दे कि जो है शादियों में रंडी मत नचाओ, शादी करना तो मेरे नबी की सुन्नत है, तो लड़के के बाप, उसके बहनोई सब कह देते हैं अरे इनका तो तरीक़ा है ये मौलाना का कहने का, और ये तो खुशी का माहौल है, और ये तो बेटे की खुशी है, और बेटी की खुशी है, बहनोई की खुशी है। तो वो क्या करते हैं कि शादियों में रंडियाँ नचाते हैं, यानी तब उन्हें अल्लाह तबारक व तआला की याद नहीं आती, और जो है
بارات لے کر آتے ہیں تو اس میں بھانگڑا بازی کرتے ہیں، تو یعنی طرح طرح کی خرافات کرتے ہیں۔ اور جب ان کے گھر میں کسی کا انتقال ہو تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جب سے انتقال ہوا اور جب تک دفن ہوگا تب تک امام گھر میں سے نہیں جا رہا، امام صاحب کو بلا لیا اور 3 دن تک قبر پر قرآن پڑھوایا جا رہا ہے، پھر 10واں کیا جا رہا ہے، 20واں کیا جا رہا ہے، 40واں کیا جا رہا ہے، یعنی یہاں تک اتنی قرآن خوانیاں ہوتی ہیں اور اتنی میلادیں پڑھوائی جاتی ہیں، یعنی بالکل یہ چاہتے ہیں کہ بس اسے جو ہے یعنی جنت اسی وجہ سے ملے گی۔ جبکہ حالانکہ وہ الگ بات ہے کہ جو ایصال ثواب کیا جا رہا ہے اس کا اجر اس کو ملے گا، لیکن تب رب تبارک و تعالیٰ کی بہت یاد آئے گی۔ اگر گھر میں تنگ دستی کا ماحول ہو جائے تو قرآن خوانیاں کرائی جاتی ہیں، لیکن میں آپ کو بتا دوں اگر آپ نے جو ہے اپنے اچھے وقت میں رب تبارک و تعالیٰ کو یاد نہیں کیا اور صرف پریشانی کے وقت میں ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کیا تو یہ کفار کا طریقہ ہے، اور پھر یہ دعا قبول نہ ہونے کی بھی ایک صورت ہے، ایک دلیل ہے۔ یعنی جب تمہارے گھر میں خوشی کا ماحول ہے اور ایسے ماحول میں آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد نہیں کیا اور صرف پریشانی کے وقت میں ہی اللہ تعالیٰ کو یاد کیا تو پھر آپ کی یہ دعا یہ بات اللہ کو ناپسند ہے اور دعا نا قبول ہونے کا بھی ایک جو ہے صورت ہے یہ۔ تو میرے بھائیوں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، حدیث قدسی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جب میں اپنے کسی بندے پر کوئی پریشانی بھیجتا ہوں، یعنی چاہیں جتنے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے ہیں یا بندیاں ہیں، میں کسی پر بھی کوئی پریشانی بھیجتا ہوں تو اس نے اس پریشانی کا سامنا رب تبارک و تعالیٰ کے سامنے جھک کر اور صبر کے ساتھ جو ہے اس کا جو ہے سامنا کیا تو اللہ فرماتا ہے کہ میں کل بروز حشر اس کا نامہ اعمال کو کھولنے سے بھی حیا فرماؤں گا، یعنی سبحان اللہ، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ اگر کسی بندے پر کوئی پریشانی بھی آئی تو اس نے اس پریشانی کا سامنا جو ہے خاموش رہ کر اور رب تبارک و تعالیٰ کی عبادت کر کے صبر کر کے اس کا پریشانی کا سامنا کیا تو اللہ فرماتا ہے کہ میں اس کا جو ہے کل بروز حشر اس کا نامہ اعمال میں سب کے سامنے کھولنے سے حیا فرماؤں گا۔ تو میرے بھائیوں کہنے کا مقصد یہی ہے کہ جب انسان کے گھر میں پریشانی آیا کرے تو رب تبارک و تعالیٰ کی عبادت کیا کرو، رب تبارک و تعالیٰ سے فریادیں کیا کرو۔ تو میرے بھائیوں کہنے کا مقصد یہی ہے کہ ہر حال میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو ہے ذکر کیا کریں، اور یہ جو بیٹا اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تم کو دیا ہے تو یہ ایک نعمت ہے، اور جب بیٹی اللہ نے دی ہے تو وہ رحمت ہے۔ تو چاہیں کسی بھی خوشی کا ماحول آئے اس خوشی میں رب تبارک و تعالیٰ کو یاد کرو، اور صرف پریشانی کے وقت ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرنا یہ کفار کا طریقہ ہے، اور کفار مکہ یہی کرتے تھے۔ تو ہمیں اس طریقے کو نہیں اپنانا ہے، بلکہ ہم کو ہر حال میں رب تبارک و تعالیٰ کا شکریہ ادا کرنا ہے، اس کو یاد کرنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تماموں پر اپنا خاص فضل و کرم فرمائے، اور ہمیں جو شادیوں میں یہ خرافاتیں ہو رہی ہیں ان تمام خرافاتوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور رب تبارک و تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے ہم تماموں پر اپنا خاص فضل و کرم فرمائے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔